सरकार ने और इंतजामिया ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने दस्तूरी जिम्मेदारी थी, उस जिम्मेदारी को पूरा नहीं किया है। इसको बार बार कहना चाहता हूं, हमारा किसी से विरोध नहीं है, मनभेद नहीं है, मतभेद है। एक साहब कह रहे थे कि अपना हिस्सा भी ले लिया, फिर सीने पे मूंग दल रहे हैं। जिनका कनेक्शन उनके साथ होगा तो उन्होंने अपना दरवाजा 1947 में बंद कर लिया, चले गए। मेरा कनेक्शन तो इस सरजमीन के साथ है, ये मेरा वतन है। इसी गली की है खाक से, यही खाक अपनी मिलाएंगे, न बुलाए आपके आए हैं, न निकाले आपके जाए। कल से जो बहसें चल रही हैं उसमें दो बातों का करेक्शन कर देना चाहता हूं मैं। एक बात तो ये है कि मुल्क में बसने वाले लोगों के एक तबके से और तबके के तरीक़े अमल से हमको इख्तलाफ ज़रूर है, लेकिन हम उनके मुखालिफ हरगिज़ नहीं हैं। इख्तलाफ और मुखालिफत का फ़र्क हमको समझ लेना चाहिए, उनको भी समझ लेना चाहिए। वो माइक करीब नहीं है और वॉल्यूम बढ़ा दे, माइक करीब नहीं। इख्तलाफ ज़िंदगी की अलामत है और ये इख्तलाफ चीज़ों को खूबसूरत बनाता है, और मुखालिफत जो है वो तंग ज़हनी की अलामत है, तंग दिली की अलामत है। हमारे कुछ मुकर्रर हजरात जिम्मेदारों के अल्फाज, ये तअस्सुर, हालांकि वो भी मुखालिफ नहीं है, इख्तलाफ ही कर रहे थे, लेकिन अल्फाज ऐसे इस्तेमाल हुए हैं जिससे हमारे दोस्त मीडिया वाले उसको मुखालिफत का रंग दे सकते हैं और दे भी रहे हैं। वो तो अच्छी बात का भी दे देते हैं। ये मुल्क हमारा मुल्क है। जब मुझसे कोई पूछता था कि ये इजलास आम क्यों कर रहे हो, अभी 5 महीने पहले तो मुंतजिमा हुई थी, देवबंद में सब जमा हुए थे, फिर इजलास आम की क्यों जरूरत पेश आ गई? तो मैं दोस्तों से बराबर ये बात कह रहा था, और हमारे साथियों को, बुजुर्गों को, हमारे बहुत से साथी इसमें ऐसे हैं जो जमीयत उलमा में मुझसे बहुत ज़्यादा सीनियर हैं, पुराने हैं, काम करते चले आ रहे हैं। सबसे गोशगुजार करता हूं, हमेशा इस मौके पे भी कहा कि यहाँ मायूस होने वाली चीज़ें हमारे सामने हैं, लेकिन हौसला पाने वाली चीज़ें हम नज़रअंदाज न करते। ये मुल्क जो कम से कम 130 नहीं तो 140 करोड़ लोगों की आबादी का मुल्क है, लाखों स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ मुल्क, बेशुमार तहजीबें, ज़बानें, खान पान के तरीक़े और अंदाज, सोचने के अंदाज अलग अलग होने के बावजूद ये मुल्क जुड़ा हुआ है, एक साथ है। और मुसलमानों का इसमें बड़ा किरदार है। ये ख्याल कि हम पाकिस्तान चले गए होते या हमें भेज दिया गया होता, या ये सोचना कि हमने तो अपना हिस्सा ले लिया। एक साहब कह रहे थे, मैं किसी वीडियो पे देख रहा था, कि अपना हिस्सा भी ले लिया, फिर सीने पे मूंग दल रहे हैं, अब इनको ये भी चाहिए, अब इनको ये भी चाहिए, अब इनको ये भी चाहिए। और ये तो औलाद है उनकी, मुसलमान बादशाहों का नाम लेके। मैं कहना चाहता हूं, जिनका कनेक्शन उनके साथ होगा तो उन्होंने अपना दरवाजा 1947 में बंद कर लिया, चले गए। मेरा कनेक्शन तो इस सरजमीन के साथ है, ये मेरा वतन है।
بار بار پہلے بھی کہتا رہا ہوں، اسی گلی کی ہے خاک سے یہی خاک اپنی ملائیں گے، نہ بلائے آپ کے آئے ہیں نہ نکالے آپ کے جائیں۔ یاد رکھیے، اتنے بڑے ملک میں، اتنی بڑے تنوع میں، اتنی زیادہ الگ الگ طرح کی چیزوں میں ہونے کے باوجود، جس کو تکثیریت سے تعبیر کرتے ہیں اردو میں، اگر واقعات ہوں گے تو ان واقعات کو پوری سوسائٹی کا ریفلیکشن مان لینا، پورے سماج کا وہ سوچ مان لینا، یہ آپ کو ناکام کر دے گی۔ آپ کی کامیابی اس میں ہے کہ آپ پہچانیے کہ جو اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، اس طرح کی زبان بول رہے ہیں، کیا وہ واقعی اکثریت میں ہے یا اقلیت میں ہے؟ اگر وہ اکثریت میں ہے تو ہمارا لب و لہجہ ان سے دوسرا ہوگا۔ یاد رکھیے گا، میں کل بھی یہ بات مجلس عاملہ میں کہی تھی، یہاں پوری بات کو دہراؤں گا نہیں، لیکن اس بات کو یاد رکھیے گا، ہمارے بزرگوں نے بوریے پر بیٹھ کر اس سلطنت کا مقابلہ کیا ہے جس کا سورج غروب نہیں ہوتا تھا۔ تو ایسا کیسے مان لیا کہ گھبرا جائیں گے؟ بلکہ یہ سمجھنا ہوگا کہ لڑائی کیا ہے اور لڑائی کس سے ہے۔ اس ملک میں بسنے والی میجورٹی سے ہمارا جھگڑا اختلاف نہیں ہے۔ ایک تو یہ سمجھیے کہ مخالفت کسی سے نہیں ہے ہماری۔ اب دوست لوگ اس کے بعد پوسٹ چلائیں گے طرح طرح کے چینلوں پر، الگ الگ جگہوں پر، کہ انہوں نے کہا ہمارا کسی سے مخالفت نہیں ہے۔ ہاں، ہماری کسی سے مخالفت نہیں ہے، نوٹ کر لیجئے اس کو بار بار کہنا چاہتا ہوں، ہمارا کسی سے وروध نہیں ہے، مت بھید ہے، اختلاف ہے۔ میں سادی ہندی زبان بولنے کی کوشش کر رہا ہوں، من بھید نہیں ہے، مت بھید ہے، اور وہ بہت چھوٹی اقلیت میں ہے۔ اس ملک کی اکثریت ایسی ہے جو آپ کو ذلیل اور رسوا اور بے عزت نہیں کرنا چاہتی ہے، آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہے۔ اس کے لیے جمعیت علماء نے پالیسی بنا کر باقاعدہ منظم طریقے سے کام شروع کیا ہے۔ وہ سدبھاونا منچ کا ہے، ابھی سدبھاونا منچ کی تجویز آپ حضرات کے سامنے آئی، تو میں سب لوگوں سے یہ شکایت کرنا چاہتا ہوں آپ سے کہ پچھلے 5 مہینوں سے سدبھاونا منچ کا کام منظم طریقے سے چل رہا ہے، لیکن اس کے اوپر توجہ اس طرح نہیں ہو رہی ہے جس طرح ہونی چاہیے۔ وہ اکثریت جو آپ کی مخالف نہیں ہے، آپ کو اس کو ہر حال میں اپنے ساتھ جوڑنے کے لیے گھٹنے ٹیک کر طاقت لگانی ہے، اور جو اقلیت ہے وہ چھوٹی سی اقلیت ہے جو دشمنی پر آمادہ ہے اور بےہودگی پھیلا رہی ہے، زبانی طور پر بھی، جسمانی طور پر بھی۔ ہاں، اس کا اقرار کرنا پڑے گا کہ پچھلے کچھ سالوں میں انسیڈنٹس بڑھ گئے، اور اسی کے ساتھ یہ بات ضرور کہنی پڑے گی کہ سرکار نے اور انتظامیہ نے، ایڈمنسٹریشن نے ان واقعات کا اوپر جس طرح سے عمل کرنا چاہیے تھا، ان کی دستوری ذمہ داری تھی، اس ذمہ داری کو پورا نہیں کیا ہے، اور سرکاریں بھی خاموش تماشائی بنی بیٹھی رہی۔ تو نہ انتظامیہ، نہ ایڈمنسٹریشن، انتظامیہ، ایڈمنسٹریشن، سرکار، اور کچھ ملی جلی شکایت عدلیہ سے بھی وہ ہے